पाकिस्तान को मुकम्मल मार्शल लॉ के स्पुर्द कर दिया गया है। एक ब्लेटेंट, एक फस्तायत से भरा हुआ मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। अदालतों को कूड़ादान में फेंक दिया गया है और नवाज शरीफ 50 साल के बाद, जी हां, जब जुल्फकार अली भुट्टो 70 की दहाई में चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बना था और उसके बाद फिर हालात आप सब ने देखे कि क्या हुए थे मुल्क के। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर नून लीग के कारकुनों में झगड़ा हुआ। आज केस की समाअत के मौके पर नून लीग के बड़े हामी और वकला भी वहां पर मौजूद थे। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर नून लीगी कारकुनान आपस में लड़ पड़े हैं। क्या तफसीलात हैं, अलीम मलिक से जानते हैं। अलीम बताइए। तो जैसे ही नवाज शरीफ यहाँ पे पहुंचे तो उनकी आमद से कबल ही यहाँ पे कुछ कारकुनान पहुंचे थे। ज्यादा तादाद तो उनमें से जो गिलगित बल्तिस्तान है वहां से आए हुए लोगों की थी। एक ड्रामा बनाया हुआ ना, पाकिस्तान में इंसाफ होना चाहिए, जमहूरियत होनी चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। वो ड्रामा ख़त्म करें। आप लोग इस बात को तस्लीम क्यों नहीं कर लेते कि पाकिस्तान में सब कुछ नहीं है। 50 साल से कुछ ज्यादा गुजर गया है। नवाज शरीफ को चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे मुसल्लत कर दिया गया है। उसके पास कोई ओहदा नहीं है, वो किसी जगह से मुंतखब नहीं हुआ, लेकिन सारा मुल्क नवाज शरीफ के हुक्म पे चलाया जा रहा है। वो अदालतें हों, वो ब्यूरोक्रेसी हो या वो कोई भी इदारा हो, सब इस टाइम नवाज शरीफ के नीचे लगे हुए हैं। नाजरीन, नवाज शरीफ की अल अजीजिया केस में जो सजा मुअत्तल की है निगरान काबीना ने, ये इख्तियार उनके पास है ही नहीं। 2020 में बुजदार की जब हुकूमत थी तो नवाज शरीफ ये दरख्वास्त दे चुका है। ये दरख्वास्त मुस्तरद हो चुकी है और किसी भी काबीना को नजर सानी का इख्तियार नहीं है। ऐसा कोई कानून मौजूद नहीं है। ये फैसला अदालत ने ही करना था। नवाज शरीफ अदालत से तिब्बी बुनियादों पर फरार हुआ था, उसी अदालत ने उसको मफरूर और इख्तियारी करार दिया था। इमरान खान की शौकत खानम की मेडिकल रिपोर्ट मुस्तरद कर दी गई थी और इमरान खान को अदालती अहाते में गाड़ी नहीं लाने दी गई थी और कहा गया था कि पैदल चल के आओ। जुडिशल कम्प्लेक्स में इमरान खान को नहीं आने दिया जाता था गाड़ी समेत। आज नवाज शरीफ को जाली रिपोर्टों में ये रिलीफ दिए जा रहे हैं और नवाज शरीफ की गाड़ी बिल्कुल अदालत तक जा रही है क्योंकि उसे चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बना के लाया गया है। पाकिस्तान में जमहूरियत का बिस्तरा मुकम्मल गोल कर दिया गया और नेक्स्ट आपको बताता हूं कि मार्शल लॉ का इनका क्या कदम है जो इन्होंने उठाना है। मैं आपको पहले बता चुका हूं कि तहरीक इंसाफ पे पाबंदी इसलिए नहीं लगा रहे कि लोग कहेंगे जी आपने पाबंदी इतनी बड़ी जमात पे लगा दी, ये क्या इलेक्शन है, नवाज शरीफ को अकेले भगा रहे हैं। लेकिन वाजे कर दिया गया है जो लाइकली कैंडिडेट हैं तहरीक इंसाफ के, या जो कैंडिडेट हैं यानी टिकट होल्डर्स, या जो मुमकिन टिकट होल्डर्स हो सकते हैं, कि अगर अपनी जान प्यारी है, अपने बच्चों की जान प्यारी है, तो तुम टिकट वापस करोगे, नहीं अपने कागजात नामजदगी जमा करवाओगे। सबको वाजे कर दिया गया, यानी तहरीक इंसाफ को कागजात नामजदगी भी जमा नहीं करवाने दिए जाएंगे क्योंकि इलेक्शन डे मैनेज करना नामुमकिन है। इस हद तक इस मुल्क में बदतरीन मार्शल लॉ नाफिज है। लेकिन अवाम भी इंतजार सिर्फ इलेक्शन तक करेगी। अगर इलेक्शन वाले दिन अवाम को अपनी मर्जी के लोगों को वोट डालने का हक ना मिला तो फिर उसका रिएक्शन कुछ और ही आएगा और वो फिर कोई बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। ये मुल्क मजीद ऐसे नहीं चल सकता। इन्होंने नवाज शरीफ को बताया है कि आपको 70-80 सीटें दे देंगे, पीपल्स पार्टी को जितनी सीटें नॉर्मली मिल रही हैं तकरीबन उतनी ही मिल जाएंगी, बाकी छोटी जमातों को सीटें दे के और तहरीक इंसाफ को लड़ने ही नहीं दिया जाएगा इलेक्शन। डरा धमका के उनके टिकट होल्डर्स को कागजात नामजदगी जमा कराने से रोक दिया जाएगा। जो 30-40 करवाएंगे वो तो जीत जाएंगे। तहरीक इंसाफ जहां से लड़ेगी वहां से तो जीतेगी, तो 30-40 सीटें तहरीक इंसाफ को जीतने दे देंगे और इस तरह से एक चूं चूं का मुरब्बा तैयार होगा। असल हुकूमत बंद कमरों में बैठे चंद 22 ग्रेड के अफसरान चलाएंगे, सामने एक ऐसी हुकूमत होगी जो उन्हीं की मरूने मिन्नत होगी। वो जब चाहेंगे हुकूमत गिरा देंगे, जब चाहेंगे अंदर से ही माइनस करवा के किसी और को वज़ीर आज़म बनवा देंगे। ये सारा कंट्रोल वो अपने पास रखेंगे और नवाज शरीफ जिल्लत अमेज मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर की नौकरी करने के लिए तैयार है, जिसमें उसको सारा हुक्म पीछे से उनका मानना पड़ेगा जिन्होंने मार्शल लॉ लगाया है। जो बंदा 3 बार वज़ीर आज़म रह चुका हो, ऐसी कौन सी कसर और कमी रह गई है कि वो मजीद जिल्लत के लिए ये सब मोल ले रहा है। अवाम में जितनी नफरत नवाज शरीफ के लिए और इसके सहूलतकारों के लिए इस वक्त है, कभी तारीख में किसी के लिए नहीं हुई। तो इतनी नफरत मोल लेके ये सब क्यों किया जा रहा है? एक वजह है और इसको समझना है आपने। नवाज शरीफ और सहूलतकार एक सेट सिस्टम है जिससे फायदा उठाते हैं।
یہ ایک مافیا کا نظام ہے. عمران خان کو کسی اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت نہیں ہے, کسی عدلیہ کی ضرورت نہیں ہے, کسی بیوروکریسی کی ضرورت نہیں ہے, کسی امپائر کو ساتھ ملانے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کی تاریخ میں ایک پہلا ایسا لیڈر آیا ہے جو کسی کی مدد کے بغیر 2/3 اکثریت سے جیتنے کی پوزیشن میں ہے. ساری پارٹی ٹوٹنے کے باوجود 2/3 اکثریت سے جیتنے کی پوزیشن میں ہے. پارٹی نہ توڑتے تو شاید 3/3 ہوتی. اور اگر وہ 2/3 سے جیتا ہے تو یہ جو مافیا نے بڑا کیئرفلی کرافٹڈ سسٹم بنایا ہے, یہ سسٹم تباہ ہو جاتا ہے. یہ سسٹم ایک بار ٹوٹ گیا تو جو ان سب کے کھابے لگے ہوئے ہیں یہ ختم ہو جاتے ہیں, اور پاکستانی قوم ترقی کرنا شروع کر دیتی ہے, خوشحال ہونا شروع کر دیتی ہے. اس کو تعلیم ملتی ہے, اس کو صحت ملتی ہے, اس کو انصاف ملتا ہے. آپ لوگ کیوں اس ضد پہ اڑے ہوئے ہیں کہ جناب ہم جمہوریت پسند لوگ ہیں؟ انڈیا کو دیکھ لیں کہاں سے کہاں پہنچ گیا, چائنا کو دیکھ لیں کہاں سے کہاں پہنچ گیا, ایران کو دیکھ لیں یار, مطلب جو ماڑا ملک ہے اس کو دیکھ لیں, افغانستان کو دیکھ لیں. آپ کیوں شرمندہ کر رہے ہوتے ہو اپنے آپ کو یہ باتیں کر کے؟ آپ تسلیم کر لیں کہ آپ ایک جنگل میں رہتے ہیں. اس وقت جو میں دیکھ رہا ہوں, جو خبریں سن رہا ہوں, ہر کوئی ششدر ہے. اچھا پہلے کیا ہوتا تھا ناظرین؟ پہلے یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی اس طرح کی حرکت کی جاتی تھی نا تو اس کو 4 قسم کے تہوں میں لپیٹ کے عوام تک پہنچایا جاتا تھا. یعنی نواز شریف کو اگر کسی نے ریلیف دینا ہے نا, یا کسی بھی اور پولیٹیشین کو اگر ریلیف ملنا ہے, یا کسی ادارے نے کچھ کرنا ہے, تو وہ کچھ تہوں میں لفافوں میں لپیٹ کر اس کو شوگر کوٹ کر کے اس کو آپ کے سامنے رکھتے تھے کہ چلو یار کچھ تھوڑا بھرم رہ جائے. اب سینہ چوڑا کر کے کہ یہ لو بھائی ہم نے کر دیا ہے, جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لو. اور ایگزیکٹلی یہی ہوگا ناظرین. نواز شریف کو ایک تو جو توشہ خانہ کا جو کیس ہے ان کا, اس میں ان کے دائمی جو وارنٹ تھے وہ ہو گئے معطل. یہ تو ہونا ہی تھا. جو سب سے انوکھا کام ہوا ہے, جو میں نے آج سے پہلے کبھی نہ سنا نہ کبھی دیکھا, وہ تو کمال ہی کر دیا نا انہوں نے. وہ انہوں نے کیا ہے کہ نگران گورنمنٹ نے العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی سزا معطل کر دی ہے. نگران گورنمنٹ نے, پنجاب کی نگران گورنمنٹ نے, محسن نقوی صاحب نے, میڈیا کے بہت بڑے ٹائکون ہیں جی, وہ انصاف کی آواز اٹھاتے رہے ہیں جی. ان کا ادارہ حق کے کیا کہتے ہیں اس کو, اظہار آزادی جو بھی ہوتا ہے, یہ فضول ترین چیز ہے یہ. اور یقین کریں ناظرین, جس قدر بھونڈا اور گندا کردار میڈیا نبھا رہا ہے اتنا کوئی نہیں. آج سے پہلے, میں خود اس کا حصہ ہو گیا آپ کو بتا رہا ہوں کہ آج سے پہلے اس قدر غلیظ میڈیا کہیں نہیں تھا. یہ ایسا ہو چکا ہوا ہے, بکا ہوا, لٹا ہوا, یہ حالت ہے اس وقت اس کی. خیر ناظرین, یہ صورتحال ہے. پھر پیپلز پارٹی والوں نے کہا ہے کہ نواز شریف کسی کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں. میں اس کا بھی آپ کو بتاؤں گا, ذکر کروں گا. لیکن اب یہاں پہ آج سپریم کورٹ میں کیا ہوا؟ اب یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے, ادھر سب کچھ ہو رہا ہے, سپریم کورٹ میں ایک انوکھا کام ہوا. کل میں نے آپ کو ڈیٹیل بتائی تھی کہ سپریم کورٹ نے سویلین کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کو کالعدم قرار دے دیا. آج سپریم کورٹ نے نگران گورنمنٹ کے کنڈکٹ پہ سوال اٹھا دیا ہے. اور میں حیران ہوں کہ نگران گورنمنٹ میں یہ ہو کیا رہا ہے کہ نگران گورنمنٹ وہ کسی کی سزا کیسے معطل کر سکتی ہے. کل میں نے انوار الحق کاکڑ کو سنا, ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے پی ٹی آئی والے انوار الحق کاکڑ صاحب کی بھینسیں نکال کے لے گئے. اتنا غصہ ان کو پی ٹی آئی پہ آیا ہوا تھا. ارے بھائی آپ نگران حکومت میں ہو, آپ نگران وزیر اعظم ہو. بار بھی یہ کارکنان جو ہیں وہ اپنے اپنے جو ایک حافظ حفیظ الرحمان گروپ جو ہے اس سے تھے اور ایک دوسرے گروپ سے تھے. دن بھر یہ اپنے جو لیڈران ہیں ان کے حق میں نعرے بازی کرتے رہے. جیسے ہی نواز شریف ہائی کورٹ کے اندر پہنچے تو باہر اچانک سے جو دو متحرک جو گروپ ہیں جو گلگت بلتستان سے آئے ہوئے, ان کے آپس میں لڑائی ہو گئی. ایک دوسرے کے ساتھ کارکنان گتھم گتھا ہوئے, لاکھوں متوں کا آزادانہ استعمال ہوا. کچھ افراد جو ہیں وہ زخمی بھی ہوئے کیونکہ یہاں پہ شدید ان کے آپس میں دونوں گروپوں کی لڑائی ہوئی. اگرچہ کہ اسلام آباد پولیس کی اور ایف سی کی بڑی تعداد یہاں پہ موجود تھی, لیکن اسلام آباد پولیس کی جانب سے فوری ایکشن نہیں لیا گیا. صرف چند اہلکار ہی ان کارکنان کی جانب لپکے جو انہیں کنٹرول کرنے میں ناکام رہے.